Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome back to our YouTube channel MB Academy. I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे. अच्छा, तो आज हमारा जो आज का टॉपिक है वो है रिस्पायरेशन. तो बिना किसी देर किए हुए इसको समझते हैं कि क्या है रिस्पायरेशन. हमारे जो बायोलॉजी है क्लास 12 की उसका पहला चैप्टर है रिस्पायरेशन, और उसको आज हम जानेंगे कि रिस्पायरेशन क्या है. ये एक प्रोसेस है जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स में होता है, और रिस्पायरेशन जो है वो डिफरेंट मेथड से, डिफरेंट पर्सपेक्टिव से हम इसको जान सकते हैं कि इसकी डिफरेंट डेफिनेशंस हम निकाल सकते हैं. इसकी अपने पर्सपेक्टिव्स के मुताबिक आप डेफिनेशंस बना सकते हो इसकी, क्योंकि साइंस में डिफरेंट अगर आपको कंसेप्ट है किसी चीज़ के बारे में तो आप खुद का अपना डेफिनेशन भी बना सकते हो. तो रिस्पायरेशन कैन बी डिफाइंड एज दैट इट इज़ एन एक्ट ऑफ ब्रीथिंग. अगर हम सांस लेने की जो प्रोसेस को देखें तो वो भी रिस्पायरेशन है. अगर हम देखें कि सेल्स जो कि हमारे मेटाबॉलिक सेल्स जो है वो जो ऑक्सीजन यूज़ करती है, वो ऑक्सीजन का यूज़ होना किसके लिए, एनर्जी मेकिंग प्रोसेस के लिए, वो भी रिस्पायरेशन है. और अगर हम इनटेक ऑफ ऑक्सीजन को देखें और रिलीजिंग ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड को देखें तो ये भी रिस्पायरेशन है. ठीक है, तो रिस्पायरेशन एक ब्रॉड टॉपिक है, एक ब्रॉड टॉपिक है, और इसकी डिफरेंट डेफिनेशंस बन सकती है. इसीलिए अगर किसी भी मुश्किल या डिफ़िकल्ट प्रोसेस को हम समझना चाहते हैं तो फिर इसको डिवाइड करना होता है. रिस्पायरेशन चूंकि एक बड़ा ब्रॉड टॉपिक है तो इसको हम फिर डिवाइड करते हैं दो में, जो कि एक्सटर्नल रिस्पायरेशन और इंटरनल रिस्पायरेशन में डिवाइड होता है. इसके दो बड़े बड़े टाइप्स है. पहला जो टाइप है वो है एक्सटर्नल और दूसरा है इंटरनल. इंटरनल रिस्पायरेशन तो आपके फर्स्ट ईयर के चैप्टर 4 में दिया हुआ है डिटेल से, लेकिन हम इसी लेक्चर में भी इसके बारे में भी थोड़ा पढ़ेंगे. लेकिन पहले हम पढ़ते हैं एक्सटर्नल रिस्पायरेशन को. एज द नेम इंडिकेट्स, ये एक्सटर्नल रिस्पायरेशन है. इसका यही मतलब है कि हम जब बाहर से ऑक्सीजन लेके आएंगे अपने बॉडी में तो ये एक्सटर्नल रिस्पायरेशन में होगा. तो इसमें कितने प्रोसेस होंगे? दो प्रोसेस होंगे, या तो इसमें इंस्पायरेशन होगा या एक्सपायरेशन होगा. इंस्पायरेशन को हम दूसरा नाम इनहेलेशन भी दे सकते हैं, और इसको हम इनटेक ऑफ ऑक्सीजन भी कह सकते हैं. और दूसरा जो है वो है एक्सपायरेशन, या इसको हम एक्सहेलेशन भी कह सकते हैं, या रिलीज ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड भी कह सकते हैं. और इसको इंस्पायरेशन क्यों कहते हैं? क्योंकि हम इसमें इंस्पायर करते हैं ऑक्सीजन को, या इनटेक ऑफ ऑक्सीजन करते हैं. इसमें हम ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर से लेके आते हैं इनटू द इनर बॉडी, जो कि फिर रिस्पायरेटरी पैसेज वे के जरिए या रिस्पायरेटरी ट्रैक के जरिए हम उसको फिर लंग्स में लेके आते हैं. वो हम फिर रिस्पायरेटरी ऑर्गन्स में डिटेल से देखेंगे. लेकिन यहाँ जो एक्सपायरेशन है ये भी इसी ट्रैक के ज़रिए से होता है, लेकिन इसमें इसके उल्टा प्रोसेस होता है, जो कि हम ऑक्सीजन को अगर हम इंस्पायरेशन में अंदर लाते हैं तो एक्सपायरेशन में हमने कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर से बाहर लेके जाना है. तो ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये कहाँ से आता है हमारे बॉडी में? ये आपने देखा होगा जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें भी मैंने आपको बताया था कि हमारे बॉडी में एक प्रोसेस होता है जिसमें ग्लूकोज का मॉलिक्यूल जो है उसकी हम ब्रेक डाउन करते हैं, जिसके रिजल्ट में हमें मॉलिक्यूल्स मिलते हैं ऑफ वाटर प्लस CO2 प्लस ATP एनर्जी. तो इसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है वो एज अ बाय प्रोडक्ट बनता है, जो कि हमें नहीं चाहिए. वही कार्बन डाइऑक्साइड हमने एक्सपायरेशन या एक्सहेलेशन के प्रोसेस में बॉडी से बाहर निकालना है, क्योंकि ये हमारे लिए कोरोसिव इफेक्ट प्रोवाइड कर सकता है हमारे बॉडी में. तो इसलिए हमने इसे बाहर निकालना है. तो ये तो डिफरेंट टाइप्स है एक्सटर्नल रिस्पायरेशन के, जिसमें हम इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन को समझते हैं. बाद में अगर हम आए तो ये जो है एक्सटर्नल रिस्पायरेशन जो है, एक्सटर्नल वाली जो रिस्पायरेशन है जिसमें हम बाहर से ऑक्सीजन लाते हैं, उसकी एक मेन कैरेक्टरिस्टिक ये भी है कि इसमें गैसेस एक्सचेंज होता है. लेकिन किस में होता है? लंग्स में. और लंग्स के सेल्स में जो मेम्ब्रेन है, लंग्स में फिर सेल्स है छोटे छोटे जिसको हम अल्वेलाई कहते हैं, और अल्वेलाई के जो मेम्ब्रेन्स है उसी मेम्ब्रेन में गैसेस एक्सचेंज होगा. और इंटरनल में कहाँ पर होगा गैसेस एक्सचेंज? ये हमारे इनर बॉडी के जो दूसरे सेल्स है जिसमें मेटाबॉलिक प्रोसेसेस होते हैं, जो मेटाबॉलिक सेल्स है हमारे बॉडी के, लाइक मसल सेल्स या लिवर सेल्स या इसकी तरह जो दूसरे सेल्स है जिसमें मेटाबॉलिक प्रोसेसेस होते हैं. और वो मेटाबॉलिक प्रोसेसेस भी मैंने यहाँ पर आपको बताया है कि कौन कौन से हो सकते हैं, जिसके रिजल्ट में
میں ہمیں ATP ملتا ہے. ATP کے لیے جتنے بھی پروسیسز ہوتے ہیں وہ پروسیسز کون سے سیلز میں ہوں گے؟ میٹابولک سیلز میں. اور وہ گیسز ایکسچینج کہاں ہوگا انٹرنل ریسپائریشن کا؟ جن سیلز میں جو میٹابولک پروسیسز ہے. تو انٹرنل ریسپائریشن میں گیسز ایکسچینج کہاں پر ہوتے ہیں؟ میٹابولک سیلز کے جو ممبرین ہے اسی میں جب گیسز ایکسچینج ہوگا تو اسے ہم انٹرنل ریسپائریشن کہیں گے. اور جو لنگس کے سیلز میں جو گیسز ایکسچینج ہوگا اسے ہم ایکسٹرنل ریسپائریشن کہیں گے. یہ ایک ڈفرینس ہے ان دونوں ریسپائریشن میں. ٹھیک ہے. تو اگر ہم اسے دیکھیں ایکسٹرنل ریسپائریشن بیسیکلی یہ ایک فزیولوجیکل ایکشن ہے جس میں ڈفرینٹ آرگنز جو ہے وہ انوالو ہے اور وہ ہمیں مدد دیتے ہیں آکسیجن کو باڈی کے اندر لانے میں. تو یہ فزیولوجیکل ایکٹیویٹی ہے ایکسٹرنل ریسپائریشن. اور اگر ہم انٹرنل ریسپائریشن کی طرف دیکھیں تو وہ ہے بایو کیمیکل ایکٹیویٹیز. مطلب جتنے بھی کیمیکل ریئیکشنز ہمارے باڈی میں ہوتے ہیں لائک یہ والا پروسیس, اسی طرح جتنے بھی کیمیکل ریئیکشن ہمارے باڈی میں ہوتے ہیں وہ سارے انٹرنل ریسپائریشن میں آتے ہیں جس کے ریزلٹ میں ہمیں لاسٹ میں ATP ملتی ہے اور جو ہمارا الٹیمیٹ ریزن ہے زندہ رہنے کی. اور یہی ATP پھر ہمیں مدد دیتی ہے تاکہ ہم اور اسی طرح کے جو فزیولوجیکل اور بایو کیمیکل ایکٹیویٹیز ہے اس کو مینٹین کر سکے. ٹھیک ہے. تو یہ دو ڈفرینسز تھے ان دونوں ریسپائریشنز میں اور اس کو پھر مزید دو میں ڈیوائڈ کیا ہے جو میں نے آپ کو ابھی بتایا. اور اگر ہم دیکھیں انٹرنل ریسپائریشن کو تو یہ بھی مزید دو ٹائپس میں ڈیوائڈ ہوا ہے جو کہ ایروبک ریسپائریشن اور انیروبک ریسپائریشن ہم اسے کہتے ہیں. یہ دونوں پھر فرسٹ ایئر میں آپ کو بتائے ہوئے لیکن یہاں پر ہم اس کی جنرل صرف ایک اوور ویو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ایروبک ریسپائریشن کیا ہے؟ یہ ریسپائریشن کا انٹرنل ریسپائریشن کا ایک ٹائپ ہے جس میں ہم آکسیجن کی موجودگی میں یعنی ان دا پریزنس آف آکسیجن ہم گلوکوز کی مالیکیول کو بریک ڈاؤن کرتے ہیں اور اس کے ریزلٹ میں ہمیں 36 ATPs ملتے ہیں. اور جو کہ یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے انٹری ٹیسٹ پوائنٹ آف ویو سے اور یہ پیپر کے MCQs میں بھی آ سکتا ہے. تو اس لیے یہ یاد کر لے یا نوٹ کر لے اپنے پاس کہ اس کے ریزلٹ میں ایروبک ریسپائریشن کے ریزلٹ میں کتنے ATPs ملتے ہیں؟ 36 ATPs. اور اگر ہم انیروبک ریسپائریشن کو دیکھیں, انیروبک کا مطلب ہے کہ اس میں ان دا ایبسنس آف آکسیجن ایک بریک ڈاؤن ہوتا ہے گلوکوز مالیکیول کا جس کے ریزلٹ میں ہمیں کم ATPs ملتے ہیں کیونکہ یہاں پر آکسیجن کی موجودگی نہیں ہے, یہاں پر آکسیجن نہیں ہوتا ہمارے پاس. یہ ریسپائریشن بھی ہوتا ہے ہمارے باڈی کے اندر لیکن اس کے ریزلٹ میں ہمیں ATPs جو ہے وہ کم ملتی ہے. یہ دونوں پروسیسز ہمارے باڈی میں ہوتی ہے اور یہ دونوں جو ہے یہ انٹرنل ریسپائریشن کی ایک ٹائپس ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ایگزامپلز میں نے یہاں پر دیے ہوئے آپ کو انٹرنل ریسپائریشن کے جو کہ سارے بایو کیمیکل ایکٹیویٹیز جو کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ بایو کیمیکل ایکٹیویٹیز یعنی بایو کیمیکل ریئیکشنز جتنے بھی ہیں وہ سارے ریئیکشنز جو ہے وہ انٹرنل ریسپائریشن میں ہوں گے. یہ گلائکولیسس ایک ایگزامپل ہے جو کہ 6 کاربن کا جو کمپاؤنڈ ہوتا ہے ہمارا گلوکوز کا وہ ہم نے 3 کاربن کمپاؤنڈ میں چینج کرنا ہے اسی پروسیس میں. اور یہ گلائکولیسس تب ہوتا ہے جب ایک گلوکوز کا مالیکیول سیل کے اندر چلا جاتا ہے اور سیل میں سائٹوپلازم میں چلا جاتا ہے تو سائٹوپلازم میں یہ گلائکولیسس اس کے اوپر یہ ریئیکشن ہوتا ہے اور 6 کاربن کا بڑا والا جو گلوکوز مالیکیول ہے وہ 3 کاربن میں کنورٹ ہو جاتا ہے جو کہ پھر بعد میں مائٹوکانڈریا میں چلا جاتا ہے اور اس پر ایک دوسرا مائٹوکانڈریا کا جو میٹرکس ہے, اگر یہ مائٹوکانڈریا ہے تو اس میں یہ میٹرکس ہوتا ہے اور اس میٹرکس کے اندر اس پر ایک اور ریئیکشن ہوتا ہے, ایک اور سائیکل ہوتا ہے جس کو ہم کریبس سائیکل کہتے ہیں. اور اسی کریبس سائیکل میں پھر وہ مزید اس کی بریک ڈاؤن ہوتی ہے اور مزید ہمیں ATPs ملتی ہے اور لاسٹ میں یہ والا گلوکوز مالیکیول جو ہے یہ پھر اسی ممبرین میں, یہ کرسٹی ممبرین جو ہے مائٹوکانڈریا کا اسی میں چلا جاتا ہے اور اس میں ایک خاص قسم کے پارٹیکلز ہوتے ہیں جسے ہم ایلیمنٹری پارٹیکلز بھی کہہ سکتے ہیں, F0 پارٹیکلز بھی کہہ سکتے ہیں, F1 پارٹیکلز بھی کہہ سکتے ہیں. اور ان پارٹیکلز کی مدد سے یہ الیکٹران ٹرانسپورٹ چین پھر اس گلوکوز کے فائنل پروڈکٹ پر ہوتا ہے جو کہ مزید ہمیں ATPs پروڈکشن میں مدد دیتی ہے. تو یہ بھی MCQs میں آ سکتے ہیں کہ فار ایگزامپل گلائکولیسس جو ہے وہ کہاں پر ہوتا ہے, وہ سائٹوپلازم میں. کریبس سائیکل بھی مائٹوکانڈریا میں ہوتا ہے, الیکٹران ٹرانسپورٹ چین بھی مائٹوکانڈریا میں ہوتا ہے. لیکن مائٹوکانڈریا میں پھر کہاں ہوتا ہے تو کریبس سائیکل جو ہے یہ میٹرکس میں ہوتا ہے اور الیکٹران ٹرانسپورٹ چین جو ہے وہ اسی کرسٹی ممبرین جو ہے اس کے اوپر جو پارٹیکلز ہے اسی میں یہ الیکٹران ٹرانسپورٹ چین ہوتا ہے جو کہ لاسٹ میں پھر اس سے فائنل جو ATPs بنتی ہے یہ ہمیں پھر مدد دیتی ہے تاکہ ہم زندہ رہیں.
तो ये दोनों डिफरेंट टाइप्स थे रिस्पायरेशन के। आई होप कि आपको समझ आई होगी इसकी, और सिर्फ इसकी इसको इतना समझते हैं कि अगर इन दोनों में से एक रिस्पायरेशन भी हमारे अंदर नहीं होती तो दूसरी भी नहीं हो सकती। क्योंकि अगर हम देखें तो एक्सटर्नल रिस्पायरेशन की मदद से हमारे जो इंटरनल रिस्पायरेशन है वो जिंदा है, और इंटरनल रिस्पायरेशन की वजह से हम जिंदा है। अगर हम एक्सटर्नल रिस्पायरेशन के जरिए ऑक्सीजन को लंग्स तक पहुंचा देते तो लंग्स से फिर वो चला जाता है हमारे बॉडी सेल्स में, जहां पर उस पर होती है इंटरनल रिस्पायरेशन, और फिर इससे हमें एटीपीज मिलती है, और उसी एटीपीज से हम फिर काबिल बन जाते हैं कि हम एक्सटर्नल रिस्पायरेशन के जरिए फिर ऑक्सीजन को लाए और फिर इंटरनल रिस्पायरेशन को प्रोसीड करें। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर देखें तो मैंने यहाँ लिखा भी हुआ है कि एक्सटर्नल रिस्पायरेशन लीड्स टू इंटरनल रिस्पायरेशन and internal respiration produces energy in the form of ATP which help the body in performing the physiological and biochemical activities। इसका ये मतलब है कि अगर इन दोनों रिस्पायरेशन के जरिए से आपने ऑक्सीजन को अंदर बॉडी में लाया तो ऑक्सीजन फिर मदद देता है एटीपीज की प्रोडक्शन में, और ये एटीपीज हमें फिर काबिल बनाती है कि हम ऑक्सीजन को लाए और इसकी वजह से फिर इन रिएक्शंस को कंटिन्यू रखें। सो दिस वाज ऑल अबाउट रिस्पायरेशन। आई होप कि आप सब लोगों को इससे कुछ नया सीखने को मिलेगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज।